सैयदुल अय्याम जुमतुल मुबारक। ए ईमान वालो, जब नमाज की अजान हो तो जुमे के दिन अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। जुमा की तारीख। अल्लामा इब्ने मंजूर अफरीकी लिखते हैं, जिस दिन को ज़माने जाहिलियत में अरूबा कहते थे, वही दिन ज़माना इस्लाम में जुमा करार पाया है। इस दिन को जुमा इसलिए कहते हैं कि इस दिन इबादत के लिए बहुत ज्यादा लोग जमा होते हैं। जिस शख्स ने सबसे पहले इस दिन को जुमा का नाम दिया वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद अमजद जनाब काब बिन लुई थे। इससे पहले इस दिन को यौम अरूबा कहा जाता था। यौम अरूबा का नाम जुमा रखने के बारे में हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जुमा को जुमा इसलिए कहते हैं कि इस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने खलकत आदम को जमा किया। अल्लामा सालब बयान करते हैं, जुमा को जुमा इसलिए कहा जाता है कि इस दिन कुरैश दारुल नदवा में जमा होते थे। अल्लामा अब्दुल रहमान रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, अरूबा का नाम जुमा इस्लाम में मकबूल हुआ। इस्लाम में सबसे पहले जुमा की अदायगी सन 12 नबवी में मदीना मुनव्वरा में जुमा की जमात की इमामत हजरत सैयदना उसैद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाई। जैसा कि सुनन अबी दाऊद की रिवायत में आता है कि हजरत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि वो जब भी जुमा के दिन अजान सुनते तो हजरत उसैद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए दुआ करते हैं। इसका सबब क्या है? हजरत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सबसे पहले उन्होंने ही हमको हज़मुल नबीत में नकी के अंदर बनु बेआज़ा की पथरीली जमीन में जुमा पढ़ाया था। मैंने पूछा, आप इस रोज कितने अफराद थे? उन्होंने बताया 40। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले जुमे की अदायगी 12 रबीउल अव्वल यकुम हिजरी बमुताबिक 27 सितंबर 622 ईस्वी को जुमा का दिन था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा से सवार होकर कबीला बनी सालिम इब्ने औफ की वादी में पहुंचे थे। जुमा का वक्त हो गया। यहाँ आपने 100 अफराद के साथ जुमा अदा फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में ये पहला जुमा था। जुमा की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस बेहतरीन दिन में सूरज तुलू होता है वो जुमा का दिन है। जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में दाखिल किए गए और जिस दिन वो जन्नत से उतारे गए। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी जुमा के दिन गुस्ल करे और हस्बे इस्तिताअत तहारत करे, तेल लगाए और खुशबू लगाए, फिर अपने घर से नमाज जुमा के लिए निकले और सफों के दरमियान पुरसुकून बैठे हुए 2 आदमियों के दरमियान ना घुसे, फिर नमाज पढ़े जो उसके लिए लिख दी गई है, फिर जब इमाम खुतबा दे तो खामोश रहे, उसके इस जुमे से दूसरे जुमे तक के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तर्के नमाज जुमा पर वईद सजा। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स 3 जुमा की नमाज सुस्ती के सबब छोड़ दे, अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल पर मोहर कर देता है। नमाज जुमा का शरई हुक्म। जुमा फर्ज ऐन है और इसकी फर्जियत ज़ोहर से ज्यादा मुअक्कद यानी ताकीदी है और इसका मुनकिर दायरा इस्लाम से खारिज है। जुम्मे के दिन करने वाले अमाल। नाखून तराशना। हजरत हुमैद बिन अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने वालिद से रिवायत करते हैं, जो शख्स जुमे के दिन अपने नाखून काटता है, अल्लाह तबारक व तआला उससे बीमारी निकाल कर शिफा में दाखिल कर देता है। जुमे की अदायगी के लिए जल्दी निकलना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिलाशुबा तुम्हारे लिए हर जुमे के दिन में एक हज और एक उम्रा मौजूद है, लिहाजा जुमे की नमाज के लिए जल्दी निकलना हज है और जुमे की नमाज के बाद असर के लिए इंतजार करना उम्रा है। गुस्ले जुमा। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को सैयदना इमरान बिन हसीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जुमा के दिन नहाए
اس کے گناہ اور خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جب چلنا شروع کرے تو ہر قدم پر 20 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ غسل جمعہ کا فقہی حکم۔ جمعہ کے دن غسل جمعہ کرنا سنت مستحبہ ہے۔ جمعہ کے 5 خصوصی اعمال۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جمعہ کی نماز پڑھی، اس دن کا روزہ رکھا، کسی مریض کی عیادت کی، کسی جنازے میں حاضر ہوا اور کسی نکاح میں شرکت کی، تو جنت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ جمعہ کو والدین کی قبر پر حاضری۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے ماں باپ یا دونوں یا ایک کی قبر پر ہر جمعے کے دن زیارت کو حاضر ہو، اللہ تبارک و تعالی اس کی گناہ بخش دے گا اور ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والا لکھا جائے گا۔ تلاوت قرآن۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بروز جمعہ سورہ کہف پڑھے، اس کے لیے دونوں جمعوں کے درمیان نور روشن ہوگا۔ تلاوت قرآن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص شب جمعہ کو سورہ حامیم دخان پڑھے، اس کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں۔ دعا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کے دن ایک ایسی ساتھ ہے جس کو جو مسلمان پائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی سوال کرے، اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرما دیتا ہے، اور یہ ساتھ بہت تھوڑی دیر رہتی ہے۔ عمدہ لباس اور خوشبو۔ حضرت ابو سعید بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان پر حق ہے کہ جب جمعہ کا دن ہو تو وہ مسواک کرے اور عمدہ لباس پہنے، اور اگر اس کے پاس خوشبو ہو تو وہ خوشبو لگائے۔ جمعہ کے لیے روانگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن غسل جنابت کرے اور پھر مسجد میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک اونٹ صدقہ کیا۔ جو شخص دوسری ساتھ میں جائے، گویا کہ اس نے اللہ کی راہ میں ایک گائے کا صدقہ کیا۔ جو شخص تیسری ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے راہ خدا میں ایک مینڈھا صدقہ کیا۔ جو شخص چوتھی ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے ایک مرغی کا صدقہ کیا، اور جو شخص پانچویں ساتھ میں گیا، گویا کہ اس نے ایک انڈے کا صدقہ کیا۔ جب امام خطبے کے لیے آ جاتا ہے تو فرشتے آ جاتے ہیں اور خطبہ سنتے ہیں۔ نماز جمعہ کا وقت۔ حضرت سلمہ بن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم زوال آفتاب کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھتے تھے، پھر سایہ تلاش کرتے ہوئے لوٹتے تھے۔ خطبہ جمعہ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم نے جمعے کے دن دوران خطبہ اپنے ساتھی سے کہا چپ ہو جاؤ تو تم نے لغو کام کیا، یعنی بالکل خاموش رہنا چاہیے۔ خطبہ جمعہ کا فقہی حکم۔ امام اعظم حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امام مالک بن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک دوران